नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज बहुत अहम मसला हम आपकी बारगाह में लेकर के हाजिर हुए हैं और साथ ही साथ में हम आपको ये भी बतलाएंगे कि सोशल मीडिया पर इसके ताल्लुक़ से क्या क्या बयान किया जा रहा है और किस तरह के दावे किए जा रहे हैं सही बात बयान करने के। पहले मसला समझे, मसला क्या है। मसला ये है कि हमारे माशरे में इस तरह के मामलात आए दिन आते रहते हैं कि वो फला औरत के शोहर लापता हो गए, पता ही नहीं वो जिंदा हैं या मुर्दा हैं। अब औरत परेशान है, क्या करे वो, कब तक इंतज़ार करे अपने उस शोहर का, क्या वो दूसरा निकाह कर सकती है या नहीं कर सकती है। तो हमारे माशरे में बहुत कम ही लोग होते हैं जो उलमा की तरफ रुजू करें, उलमा से मसाइल पूछें, और वो भी बाअमल और बाइल्म उलमा। ऐसे उलमा से कम ही राब्ता करती हैं मुफ्तियान किराम से, बल्कि जिसको जो समझ में आता है, जिससे मामलात होते हैं, वह टोपी वाला होना चाहिए। अगर वो टोपी वाला, अच्छी बात है कि अगर इल्म वाला भी है तो सुभान अल्लाह, वरना इंसान अपने जान पहचान वालों से पता कर लेता। तो इसके ताल्लुक़ से इंशाअल्लाह हम आपके सामने आज बहुत सही अंदाज में खुलासा करेंगे, एक वीडियो भी दिखलाएंगे। हमारे पास भी हमारे एक अजीज़ हैं, उन्होंने ये वीडियो भेजी हमारे पास कि हज़रत हम तो सुनकर के हैरत में पड़ गए कि ये देवबंदी मकतब फ़िक्र के एक मौलाना साहब हैं, इन्होंने बताया, हम तो हैरत में पड़ गए कि लोग तो बड़ी गलत फहमी का शिकार हैं इसमें और बड़ी बेराह रवी का शिकार हैं। तो मैंने सुना उसको तो मैंने खुद सोचने पर मजबूर हो गया कि जो मुफ्ती साहब ये दावा कर रहे हैं कि लोगों को पता ही नहीं है, लोग गलत कर रहे हैं इसमें, तो वो मुफ्ती साहब कौन सा सही मसला बयान कर पाए। वो तो खुद ले डूबे, उनका तो मसला खुद ये हो गया कि खुद तो डूबे हैं सनम, तुझे भी ले डूबेंगे। तो हालांकि वो मुफ्ती साहब हैं, अपने सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव रहते हैं। आप इनकी वीडियो सुने पहले ही। लड़की को, आपकी बेटी को, आपकी बच्ची को शौहर छोड़ के भाग गया है ना, शौहर का कुछ अता पता नहीं है, या मान लीजिए शौहर लटका के रखा हुआ है, डिवोर्स नहीं दे रहा है। ऐसे भी बहुत सारे वाक़या सुनने को मिलते हैं कि शौहर जो है ना वो लटका के रखा हुआ है, बस कि मुझे डिवोर्स देनी नहीं है ताकि ये लटकी रहे। तो अब आपको क्या करना है, देखिए, आप अपने शहर मुफ्ती साहब के पास जाइए, आप अपने शहर काजी के पास जाइए, या शरई पंचायत आपके इलाके में वहाँ जाइए। ठीक है, आप गाँव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, आप पूछ लीजिए भाई हमारे ज़िले की शरई पंचायत कहाँ है, शरई अदालत कह लें, शरई पंचायत कह लें। अगर ये आपको ना मिले तो बहुत आसान है, आप शहर काजी के पास चले जाएं अपने, या शहर मुफ्ती साहब के पास चले जाएं और उनके सामने ये मसला रखें। तो वो क्या करेंगे कि वो आपकी पूरी बात को सुनेंगे और लड़के वालों को बुलाएंगे, लड़के वालों की पूरी बात को सुनेंगे। दोनों की बातों को सुनने के बाद फिर वो जो लड़का गायब है उसकी तरफ से वकील बनकर जो है वो लड़की को डिवोर्स दे देंगे। डिवोर्स होने के बाद लड़की इद्दत करेगी, इद्दत मुकम्मल होने के बाद फिर वो फ्री है, आज़ाद है, जहाँ चाहे वहाँ वो निकाह कर सकती है। ठीक है, ये है बिल्कुल सही तरीक़ा। शहर मुफ्ती साहब के पास, आप गांव में रहते हैं तो अपने ज़िले के, भाई कोई ज़िला तो होगा ना आपका, लोग परेशान हो जाते हैं, कहीं नहीं जाना आपको, शहर मुफ्ती साहब के पास चले जाओ या शहर काजी के पास चले जाओ। बस शहर मुफ्ती साहब के पास जाकर अपनी बात बताओ, शहर काजी साहब के पास जाकर अपनी बात बताओ, कैसे हमारी बच्ची है, 5 साल हो गए शौहर के गए हुए, अब तक उसका कुछ अता पता नहीं है, हम अपनी बच्ची को कब तक बिठा लें, हम चाहते हैं कि इसका निकाह दूसरी जगह कर दिया जाए, उसके लिए हमें क्या करना है। वो फिर जो भी कुछ आपसे पूछें आप उनको बताइए, वो सारे मसला आपका सुनेंगे और पूरा मसला सुनने के बाद फिर वो क्या करेंगे, उस लड़के की तरफ से डिवोर्स दे देंगे, लड़की फिर इद्दत करेगी और फिर वो आज़ाद है, कहीं भी निकाह कर सकती है। हमारे माशरे में क्या होता है कि 5 साल से कुछ अता पता नहीं है शौहर का, चलो भाई दूसरा लड़का पकड़ के ला। तो सुना आपने मुफ्ती साहब को, मुफ्ती साहब अपनी निगाह में कह रहे हैं कि ये है सही तरीक़ा, हालांकि ये सही तरीक़ा नहीं है। मुफ्ती साहब के कहने का मकसद ये है कि जो पहले तो शहर काजी पता ना कौन सी तरकीब है उसमें, तरकीब तौसीफ़ी इजाफ़ी है, वो जानते होंगे बेहतर। काजी शहर, जो शहर के काजी होते हैं, आलम बलद, शहर के सबसे बड़े आलिम, जो फतवे देते हों और लोगों के मसाइल हल करते हों, उनके पास में ये औरत जाएगी। इनके कहने के मुताबिक ये है कि वो जैसे ही औरत जाएगी वो काजी साहब बात सुनेंगे और सुनने के बाद में वो डिवोर्स दे देंगे, तलाक दे देंगे। उसके बाद में फिर वो तलाक की इद्दत गुजार करके दूसरे से निकाह कर सकती है। हालांकि ये बिल्कुल गलत मसला जो मुफ्ती साहब ने यहाँ बयान किया। सही मसला क्या है,
تفصیل تو ہے تھوڑی سی، آپ سنیں گے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیا مسئلہ آپ کے لیے. سنیے، توجہ رکھیے آپ اس بات کو اور دوسروں تک بھی پہنچائیے اس بات کو. صحیح مسئلہ کیا ہے؟ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے، یہ عورت جب اس کے شوہر کا پتہ نہیں چلا، نہ وہ اس بات کا کہ وہ شوہر زندہ ہے یا مردہ، تو اس کو چاہیے کہ یہ قاضی شہر کے پاس جائے. ہر شہر میں ہوتے ہیں قاضی شہر، جو عالم بلد ہوں، یعنی شہر کے سب سے بڑے عالم. جانے کے بعد وہاں پر اپنا مسئلہ بتلائے، وہ اپنے پاس اس درخواست کو درج کر لیں گے. اس کے بعد وہ قاضی صاحب یہ فیصلہ سنائیں گے کہ آپ بھی تلاش و جستجو کیجئے، ہم بھی کرتے ہیں، یہاں تک کہ موجودہ زمانے میں جو بھی تلاش و جستجو کرنے کے آلات ہیں ہم ان سب کو بھی استعمال کریں گے. یعنی تھانے چوکی وغیرہ میں بھی اطلاع دیں گے کہ پرشاسن بھی اس بات میں ہماری مدد کرے. بہت آسان ہے آج کے زمانے میں، کسی کے گمشدگی کو آپ درج کرا دیں پولیس تھانے میں، پورے ہندوستان بھر میں کیا پوری دنیا میں 2 منٹ میں خبر ہو جائے گی. ان تمام کوششوں کو آپ جاری کریں گے. 4 سال تک قاضی صاحب بھی، آپ کے گھر والے بھی، پرشاسن بھی اس کو تلاش کرتے رہیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے بات آپ کے؟ جیسے ہی 4 سال پورے ہو جائیں گے تو یہ عورت پھر قاضی صاحب کے پاس جائے گی اور کہا جائے گا، پھر قاضی صاحب کہیں گے کہ اب نہیں پتہ لگا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے. تو قاضی صاحب شوہر کے انتقال کا فیصلہ صادر فرمائیں گے. کب؟ 4 سال کے بعد. اس کے بعد پھر یہ عورت عدت وفات گزارے گی 4 مہینے 10 دن. اس کے بعد دوسرے سے نکاح کر سکتی ہے. یہ ہے صحیح مسئلہ. وہ نہیں ہے جو مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے صحیح مسئلہ. مفتی صاحب بہک گئے، مفتی صاحب نے گمراہ کر دیا، غلط مسئلہ بیان کرا. دوسری بات اور بھی بتلاتا چلوں میں، یہ بھی آسانی ہے. اس کو آپ یہ مت سمجھنا کہ یہ بڑا مشکل کام ہو گیا، مشکل نہیں. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ چاہے 1 سال گزر گیا ہو، 2 سال گزر گئے، اور قاضی کے پاس میں جا کر کے اگر یہ انہوں نے اپنا معاملہ یہ درج نہیں کرایا، تو جس دن درج کرایا جائے گا اس کے بعد سے 4 سال تلاش و جستجو کرنے کے بعد قاضی صاحب پھر 4 سال جب مکمل ہوں گے تب فیصلہ سنائیں گے یہ مرنے کا. اس کے بعد میں پھر عدت وفات گزار کر کے دوسرے سے نکاح ہوگا. یہ آسانی ہے. یہ بھی ہمارے علماء نے جدید مسائل میں سے ہے. یہ مذہب حنفی سے ہٹ کر مذہب امام مالک پر فتویٰ صادر فرمایا. ورنہ ہمارے مذہب حنفی میں تو یہ ہے کہ شوہر کی پیدائش کے وقت سے لے کر صحیح احادیث کے مطابق جب اس کی عمر 70 سال کی ہو جائے اس دن قاضی یہ فیصلہ سنائے گا کیا کہ وہ انتقال کر چکا. پھر اس کے بعد میں عدت وفات گزار کر دوسرے کے ساتھ نکاح ہوگا. یہ تھا مذہب حنفی. لیکن ضرورت شرعیہ متحقق ہونے کی صورت میں اب فتویٰ اس پر صادر کیا گیا کیونکہ جائز ہوتا ہے دوسرے امام کے مذہب پر بھی عمل کرنا. تو مذہب امام مالک ہے یہ، اور مذہب امام مالک پر ہی ہمارے علماء فتویٰ دے رہے ہیں. تو وہ یہ ہے کہ 4 سال کی مدت تک ہمیں خوب تلاش و جستجو کرنی ہے. وہ کب سے؟ جبکہ قاضی کے یہاں پر ہم نے گمشدگی درج کرا دی. جب گمشدگی درج کرا دی اس کے بعد تلاش و جستجو کی، جب اس کا کوئی عطا پتہ نہیں لگا تو پھر قاضی کے پاس دوبارہ حاضر ہوں گے گھر والے، وہ عورت بھی. پھر قاضی اس کی موت کا فیصلہ سنائے گا. اس کے بعد میں عدت وفات گزار کر دوسرے کے ساتھ نکاح ہوگا. اب آپ سمجھیے اس بات کو. آپ سمجھ گئے ہوں گے. میں سمجھتا ہوں یہ نیا مسئلہ ہے اور یہ آج کل بہت پیش آ رہا ہے اور اس پر عمل بہت کم لوگ کر رہے ہیں، مگر کریے. اس لیے اس عورت کے اوپر انتظار کرنا یہ فرض ہے. ورنہ یہ نہ سوچیں مشکل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. کتنی عورتیں ایسی جن کے دلوں میں خوف خدا ہے، خائفہ ہیں، خاشعہ ہیں، تو الحمدللہ وہ اپنی پوری زندگیاں پاک دامنی کے ساتھ گزار دیتی ہیں. لیکن 4 سال بھی مشکل نہیں ہے. اس میں تلاش و جستجو کی جائے. اس کے بعد میں جب نہیں پتہ لگے گا تو 4 سال کے بعد میں پھر قاضی اس کی موت کا اعلان کرے گا. پھر عدت وفات گزار کر دوسرے کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے. آپ اس مسئلے کو دوسرے کو بھی شیئر کیجئے اور دوسروں کو آگاہ کیجئے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح بات سیکھنے اور سیکھنے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.